अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मुसलमानों के इस्लामी तालीमात और रोज़मर्रा के अहकामात की पाबंदी से इस वक्त हिंदू लोग भी मुतासिर हो रहे हैं। यहाँ तक कि इंडियन हिंदू न्यूज़ एंकर एक मुसलमानों के स्कूल में जाकर बच्चों से इंटरव्यू ले रहा है। तो नाज़रीन, आइए आज की इस वीडियो में ये देखिए, बहुत दिलचस्प है वीडियो, आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। क्या होता है आप लोगों का? हम सुबह ही उठ जाते हैं फजर में 5 बजे, फिर नमाज़ पढ़ते हैं, फिर ब्रेकफास्ट करते हैं, बनाते हैं, स्कूल के लिए रेडी होते हैं, फिर स्कूल आते हैं, फिर स्कूल से जाते हैं, फिर अपना लंच करते हैं, फिर ट्यूशन चले जाते हैं, फिर ट्यूशन से आते हैं तो फिर सेल्फ स्टडी कर लेते हैं, फिर सो जाते हैं। कितने बजे? 10 बजे, 10:30 बजे, 11 बजे। सुबह कितने? 5 भी उठना होता है? जी। नमाज़ पढ़नी होती है? सबको ज़रूरी होता है नमाज़ पढ़ना? जी सर। हाँ? जी पक्का होता है? ज़रूरी है, हाँ? ये पिलर है इस्लाम का। मान लो कोई नहीं पढ़ा तो वो गलत है, सोता रह गया ठंडी में तो वो भी गलत है। तुम ठंडी में भी उठ जाती हो? उठते हैं। हाँ। उठना चाहिए। तो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ी जाती है ना, मैंने सुना है। तो 5 वक्त पढ़ती हो तुम? जी सर। सब पढ़ लेते हैं? धार्मिक बच्चे हैं। मेरे तो 1-2 दोस्त हैं नालायक, वो तो पढ़ते नहीं है। तो मतलब अच्छा, ये तो अपनी अपनी आस्था का विषय है ना, उनको मानना है, आपका कैसे मान रहे हो। क्या क्या इस्लाम के पिलर होते हैं? शहादा, फेथ, चैरिटी, नमाज, हज और एक और है रोज़ा फास्ट। शहादा क्या होता है? फेथ, यकीन, अल्लाह पर यकीन रखना चाहिए कि वो है, उस पर तवक्कुल करना चाहिए कि तो तुम उससे मांग रहे हो वो देगा, उस पर पूरा बिलीव करना चाहिए। चैरिटी देनी चाहिए, उसकी राह में खर्च करना चाहिए, पुअर लोग की हेल्प करनी चाहिए, फास्ट करने चाहिए, 30 डेज़ के होते हैं रमज़ान, नमाज़ पढ़नी चाहिए 5 वक्त की होती है, फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, और हज करना चाहिए, हज भी करना चाहिए, वो भी ज़रूरी होता है। महिला भी जाती है हज करने? जी। बहुत खर्चा होता है, अब तो सुना है। जी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसका जिक्र है सही बुखारी में, जिल्द नंबर 1, किताबुल ईमान में, चैप्टर नंबर 1, बाब नंबर 1, हदीस नंबर 8 में, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि इस्लाम मबनी है 5 अरकान पर। इस्लाम इज़ बेस्ड ऑन 5 पिलर्स। इस्लाम के 5 अरकान हैं। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इस्लाम में 5 अरकान हैं। सबसे पहला ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, दूसरा आकिमुस्सलाह, तीसरा ज़कात, चौथा सौम और 5वां हज। अब हम तज़किरा करेंगे इस्लाम में 5 अरकान और ईसाईयत में यकसानियत। सबसे पहला रुकन तौहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवा अल्लाह के, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते सूरह बकरा में, सूरह नंबर 2, आयत नंबर 177 में, नेकी ये ही नहीं है कि आप अपना चेहरा मगरिब या मशरिक की तरफ मोड़ लो, लेकिन नेकी ये ही है कि आप ईमान लाओ अल्लाह पर, आखिरत पर, उसके मलाइका पर, उसके किताब पर और उसके नबियों पर, उसके पैगंबर पर, और कदर। ये है ईमान के 6 अरकान। मैं इस तकरीर के शुरू में कुरान मजीद की एक आयत की तिलावत की, सूरह अल इमरान, सूरह नंबर 3, आयत नंबर 64, जहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते, कुल या अहल किताब, कहो अहले किताब से, यहूद और नसारा से, तालो इला कलमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम, आओ उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है। सबसे पहली बात है अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह, कि हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करें, वला नुश्रिका भी शैय्यों, हम अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ना करें, वला यत्तखिज़ बादुना बादन अरबाबन मिन दुनिल्लाह, हम अल्लाह के साथ किसी और को रब ना ठहराए, अपने आपस में किसी और को रब ना ठहराए। फ़इन तवल्लौ, अगर वो मुड़ जाए, फ़कुल शदू बिअन्ना मुस्लिमून, आप शहादत दो कि हम मुस्लिम हैं, हम हमारी सारी रज़ा अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हवाले करते हैं। ये कुरान मजीद की आयत मेरे नज़दीक मास्टर की है फदावा,
दावा करने की एक अहम आयत है। जब भी कोई गैर मुसलमान से आप बात करते हैं, ये आयत बहुत अहम है। तालो इला कलमतिन सवाइम बैनना बैनकुम, आओ उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है। सबसे पहली बात अल्लाह नाबुदा इल्लल्लाह, कि हम अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत न करें। वला नुश्रिका बिही शैय्यन, हम किसी और को अल्लाह के साथ शरीक न करें। कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू तआला की तारीफ़ मुख्तसर से की गई है सूरह इखलास में, सूरा नंबर 112 आयत नंबर 1 से 4, जहाँ अल्लाह ताला फरमाते कुल हुवल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है। अल्लाह समद, अल्लाह जो बेनियाज है। लम यलिद वलम युलद, ना वो किसी को जनता है ना किसी से जना है। वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, उसके जैसा कोई नहीं है। वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, उसके जैसा कोई नहीं है। ये 4 आयतें जो कुरान मजीद में हैं सूरह इखलास की, ये टचस्टोन है थियोलॉजी की, एक तलिस्मा है। अगर कोई इंसान कह रहा है कि ये शख्स खुदा है, अगर आप जानना चाहते हैं कि ये खुदा सही खुदा है कि नहीं, आप उसको सूरह इखलास के बुनियाद पे तोले, जज हिम ऑन सूरह इखलास। और अगर वो सूरह इखलास के कंडीशंस, जो भी शराइत है उसके ऊपर उतरता है, तो हमें कोई एतराज़ नहीं उसे मानने में कि वो खुदा है। दूसरा रुकन इस्लाम का है सलाह। सलाह का तर्जुमा अक्सर अंग्रेज़ी में कहते हैं टू प्रे। टू प्रे मीन्स टू बिसीच, टू आस्क फॉर हेल्प। टू प्रे मतलब मदद मांगना। हम सलाह में सिर्फ मदद नहीं मांगते, मदद के अलावा अल्लाह की तारीफ भी करते हैं और अल्लाह से हिदायत भी पाते हैं। सलाह का तर्जुमा टू प्रे या मदद मांगना सही नहीं है। मैं पसंद करता हूं सलाह को कहना अंग्रेजी में प्रोग्रामिंग टुवर्ड्स राइचियसनेस, या उर्दू में कहूँगा नेकी की तरफ ले जाने वाली चीज़। क्योंकि इमाम साहब सूरह फातिहा के बाद पढ़ेंगे सूरह माइदा सूरा नंबर 5 आयत नंबर 90, जिसमें फरमाया गया है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इन्नमल खम्रु वल मैसरू, नशे वाली चीज़ शराब और जुआ, वल अंसाब वल अज़लामू, बुत परस्ती और फाल खोलना, रिज्सुम मिन अमली शैतान, ये शैतान की हरकत है। फज्तनिबू लअल्लकुम तुफ्लिहून, आप इससे दूर रहो ताकि आप सफलता पाओ। इसमें हम हिदायत पा रहे हैं। शराब मत पियो, जुआ मत खेलो, बुत परस्ती मत करो, फाल मत खोलो। हो सकता है मिसाल के तौर पे इमाम साहब सूरह फातिहा के बाद सूरह बकरा सूरा नंबर 2 आयत नंबर 188 की तिलावत करते, जिसमें लिखा है रिश्वत मत दो। यहाँ हमें हिदायत मिल रही कि रिश्वत देना हराम है। इसीलिए मैं पसंद करता हूँ सलाह का तर्जुमा करने के लिए प्रोग्रामिंग टुवर्ड्स राइचियसनेस, नेकी की तरफ ले जाने वाली चीज़। और अल्लाह ताला फरमाते सूरह अनकबूत में सूरा नंबर 29 आयत नंबर 45 में उतलू मा का मिनल किताबी व अक़ीमुस सलाता इन्न सलाता तन्हा अनिल फ़ाहिशाइ वल मुनकर, आप तिलावत करो जो अल्लाह ने नाजिल किया है और सलाह कायम करो, क्योंकि सलाह आपको बुराई से रोकती है और बेशर्मी से रोकती है। लेकिन जब आप आज़ान सुनेंगे और आप सलाह की तरफ जा रहे हैं और कोई आपसे पूछेंगे आप कहाँ जा रहे हैं, आप अगर कहेंगे आई एम गोइंग फॉर प्रोग्रामिंग टुवर्ड्स राइचियसनेस, आई एम गोइंग फॉर ब्रेन वॉशिंग, मैं जहन को बदलने जा रहा हूँ या मैं जहन की धुलाई करने जा रहा हूँ, अजीब लगता है। तो अंग्रेज़ी में अगर कोई कहता है कि आई एम गोइंग फॉर प्रेयर्स, मैं नमाज़ पढ़ने जा रहा हूँ, तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। लेकिन ये कहना चाहता हूँ कि सलाह का सही तर्जुमा प्रेयर नहीं है, नमाज भी मुकम्मल तौर पे नहीं है। सलाह के सही मानिए सलाह, जिस तरीके से अल्लाह के सही तर्जुमा गॉड या खुदा नहीं है, लेकिन जब हम गैर मुस्लिम से बात कर रहे हैं, उसको इस्लाम समझा रहे हैं और अल्लाह के बदले वर्ड गॉड या खुदा इस्तेमाल करते हैं,
مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا یا گاڈ اللہ کا صحیح ترجمہ نہیں ہے. اسی طریقے سے ٹو پرے از ناٹ دا رائٹ ٹرانسلیشن فار صلاح. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کم از کم آپ کو ہر روز 5 بار نماز پڑھنا چاہیے. تیسرا رکن زکوٰۃ. زکوٰۃ کے معنی ٹو گرو، ٹو پیوریفائی، بڑھاوا، پاک کرنا. زکوٰۃ ہر بالغ مسلمان کے لیے فرض ہے اگر اس کی بچت نصاب سے زیادہ ہے، 85 گرام سونا سے زیادہ ہے. if he has more than 85 grams of gold as saving، اس انسان کے لیے فرض ہے کہ وہ 2.5% ہر قمری سال خیرات کرے. فرض ہے. اگر ہر امیر انسان زکوٰۃ دے، غریبی دنیا سے ہٹ جائیں گی. ایک بھی انسان بھوک کے مارے نہیں مرے گا. جی ہاں ناظرین، اگر سارے مالدار زکوٰۃ دینا شروع کر دیں تو غربت ختم ہو جائے گی اور لوگ محتاج ختم ہو جائیں گے، یعنی کہ وہ خود جو ہے مالدار ہو جائیں گے، اپنی ضروریات کے کفیل ہو جائیں گے. تو ناظرین، جتنے بھی لوگ کاروبار کرتے ہیں یا جتنا بھی لوگ جو ہے دوسرے کاموں میں ہوتے ہیں، کھیتی باڑی ہو گئی، زراعت ہو گئی، ان سارے کاموں کی زکوٰۃ یعنی عشر، زکوٰۃ، صدقات، واجبات جتنے بھی ہیں، لوگ ادا نہ کرنے کی وجہ سے نقصان اٹھاتے ہیں. کاشتکار جب فصل اٹھاتا ہے تو وہ کہتا ہے میرا نقصان ہوا تھا، میرا خرچہ ہوا 1,00,000 روپیہ اور آمدن ہوئی ہے 90,000 روپے، میرا تو نقصان ہو گیا. تو اس کے نقصان کی وجہ کیا ہے؟ اس نے اللہ کے حکم کو پورا نہیں کیا، عشر ادا نہیں کیا. اسی طرح تجارت کے اندر تاجر کو نقصان ہو جاتا ہے اور وہ رو رہا ہوتا ہے، واویلا کرتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ وہ مال کی جو مال تجارت ہے اس کی زکوٰۃ نہیں دیتا. اس لیے ہمیں زکوٰۃ دینی چاہیے. چلیے مزید سنتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے. اور قرآن میں لکھا ہے سورہ الحشر میں سورہ نمبر 59 آیت نمبر 7 میں، زکوٰۃ اس لیے ہے تاکہ یہ دولت صرف امیروں کے بیچ نہ گھومے. so that the wealth does not circulate only amongst the rich. زکوٰۃ دینا ہر انسان جو بالغ ہے اور جس کے پاس نصاب سے زیادہ بچت ہے، 85 گرام سونا سے زیادہ، اس کے لیے فرض ہے کہ وہ ہر قمری سال 2.5% خیرات میں دے. یہ فرض ہے. اور اس کا ذکر بائبل میں بھی ہے. بائبل میں لکھا ہے 1 پیٹر میں چیپٹر نمبر 4 ورس نمبر 8 میں، give fervent charity, for charity covers up multitudes of sin. آپ خیرات کرو کیونکہ خیرات آپ کے گناہوں کو دھوتا ہے. اب ہم تذکرہ کریں گے چوتھے رکن کا، وہ ہے صوم، روزہ. ہر بالغ مسلمان کے لیے فرض ہے جس کی صحت اچھی ہے کہ وہ روزہ رکھے رمضان کے مہینے میں، اور پینے اور کھانے سے پرہیز کرے. فجر سے لے کر مغرب تک وہ پرہیز کرے کھانے اور پینے سے. رمضان کے مہینے میں فرض ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 183 میں 183، روزہ ہم نے آپ کے اوپر فرض قرار کیا ہے جیسے پہلے لوگوں پر فرض قرار کیا تھا تاکہ آپ پرہیزگار بنو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ روزہ فرض قرار کیا گیا تاکہ آپ پرہیزگار بنو. اور آج کے سائیکالوجسٹ کہتے ہیں اگر کوئی بھی انسان اگر بھوک پہ قابو پا سکتا ہے تو وہ اپنے سارے خواہشات پر قابو پا سکتا ہے. If you can control your hunger, you can control almost all your desires. اور روزے رکھنے کی کئی فائدے ہیں. آج سائنس کہتی ہے اگر روزہ رکھے 1 مہینے تک جس طریقے سے مسلمان رکھتے ہیں، آپ کا انٹسٹینل ایبزارپشن بڑھ جاتا ہے، آپ کا کولیسٹرول لیول گھٹ جاتا ہے، کئی بری عادتیں جو انسان کے پاس ہے وہ نکل جاتی ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ سگریٹ پینے سے پرہیز کر سکتے ہیں فجر سے مغرب تک
تو انشاءاللہ یو کین پریونٹ فرام کریڈل ٹو گریو. آپ پیدائش سے موت تک کے سگریٹ سے پرہیز کر سکتے. اگر آپ شراب پینے سے پرہیز کر سکتے فجر سے مغرب تک, تو انشاءاللہ آپ پیدائش سے موت تک شراب سے پرہیز کر سکتے. یہ ایک موقع ہے غلط عادتوں سے چھٹکارا پانے کا, اور کئی فائدے اس کے میں تقریر کیا ہوں اس کے اوپر. 5واں رکن اسلام کا ہے حج. ہر بالغ انسان جو حیثیت رکھتا ہے اسے حج کم از کم زندگی میں ایک بار کرنا چاہیے. مکہ جانا چاہیے حج کے مہینے میں کم از کم ایک بار. اور یہ سب سے بہترین مثال ہے انٹرنیشنل بردرہڈ کی, عالمی بھائی چارے کی. تقریباً 25 لاکھ لوگ ہر سال آتے ہیں حج کے لیے مکہ عرفات, دیگر ممالک سے, امریکہ سے, انگلینڈ سے, انڈیا سے, پاکستان سے, انڈونیشیا سے, ملیشیا سے. اور مرد 2 سفید کپڑے پہنتے ہیں بنا سلے ہوئے. آپ یہ بھی نہیں پہچان سکتے آپ کے بازو میں جو آدمی کھڑا ہے وہ راجہ ہے کہ فقیر ہے. سب سے بہترین مثال عالمی بھائی چارے کی. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حجرات میں, سورہ نمبر 49 آیت نمبر 13 میں, یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. اے انسان, ہم نے تمہیں بنایا ہے ایک جوڑے سے, مرد اور عورت کے, اور بانٹا ہے قبیلوں میں, برادریوں میں, تاکہ آپ ایک دوسروں کو پہچان سکے, نہ کہ آپ ایک دوسرے سے نفرت کریں. اور سب سے بہترین وہ ہے جو تقوی رکھتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو انسان کو جانچنے کے لیے سب سے بہترین جس سے انسان اونچا ہو سکتا ہے وہ ہے تقوی, وہ ہے نیکی. یہ 5 ارکان صرف ارکان ہیں. اس کو اگر آپ مضبوطی سے عمل کریں انشاءاللہ ڈھانچہ عمارت بھی اچھی رہیں گی. جی ہاں ناظرین, اسلام کے 5 ارکان ہیں. یہ بنیادی چیزیں ہیں, جیسا کہ مکان بنانے کے لیے اس کی بنیاد بنائی جاتی ہے. بنیاد مضبوط ہوتی ہے تو اس کے اوپر کا مکان بھی مضبوط ہوتا ہے, اس پر ڈبل سٹوری ٹرپل سٹوری بھی بنائی جا سکتی ہے. اسی طرح اگر ایمان کے جو ارکان ہیں, 5 اسلام کے ارکان ہیں بنیادی, وہ مضبوط ہوں گے تو اس کے بعد والے جتنے احکامات ہیں چھوٹے اور بڑے, ان ساروں پر عمل کرنا, ان پر چلنا انتہائی آسان ہوگا. اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنے ان بنیادی ارکان پر زیادہ سے زیادہ توجہ دیں. شہادت, کلمہ شہادت جو ہے, کلمہ پڑھنا, اور اس کے ساتھ جو ہے روزہ, نماز, زکوٰۃ, حج, یہ 5 ہیں. تو حج تو ہر آدمی نہیں کر سکتا, زکوٰۃ بھی ہر آدمی نہیں دے سکتا. مالدار پر یہ 2 چیزیں فرض ہوتی ہیں, بقیہ 3 چیزیں ہر غریب امیر پر, مرد عورت پر, مسافر اور مقیم پر لازمی ہیں کہ وہ ان پر عمل کرے. تو اللہ تعالی ہمیں توفیق عمل نصیب فرمائے. ناظرین, آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا.